अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर से बहुत बहुत सलाम। और दूसरा सलाम है आपको कानूनी टीवी चैनल का, और तीसरा सलाम है आपको पाकिस्तान जस्टिस पार्टी का, और चौथा आज जुम्मतुल मुबारक है, तो आपको भी मुबारक हो जुम्मा। और अच्छा दिन होता है, वीकेंड होता है, बड़ा फिर बंदे को खुशी हो रही होती है कि यार जो मुलाजमीन लोग हैं या जो जॉब करने वाले हैं या जो इस तरह ऑफिस में जाने वाले हैं, उनको खुशी होती है कि जी सैटरडे को भी छुट्टी है और संडे को भी है। कोई ना कोई प्लानिंग की होती है कि कहीं जाना है, आना है, मिलना है। और मेरा तो आपको पता है कि सैटरडे जो है वो फ्रेंड्स डे है। मैं हमेशा किसी न किसी दोस्त को बुलाता हूँ, खिलाता हूँ या खाता हूँ, ये तो आपको पता ही है। तो और दावत देता भी हूँ और दावत कबूल भी कर लेता हूँ। तो आज मौसम के हिसाब से भी आपको पता है कि अक्टूबर की आज जो है वो काफ़ी दोस्त कहते हैं डेट ज़रूर बताई करें। तो अक्टूबर की आज 23 तारीख है, और इस हवाले से जो है मौसम का अगर देखा जाए तो बहुत आजकल आइडियल मौसम है। आज इंशाल्लाह आपको जो है वो किसी पार्क की सैर भी करवाऊंगा और वहाँ की वीडियो भी बनाऊंगा। और भी एक दो वीडियो बड़ी अच्छी अच्छी आज मेरे ज़हन में है, तो वो आपको गैर सियासी, वो भी आप चूँकि पसंद करते हैं। जैसे चाय वाली वीडियो आप पसंद करते हैं ना, चाय वाली, तो चाय वाली वीडियो का ये मुझे फ़ायदा हुआ कि मेरे बड़ी दोस्तियाँ हो गई हैं। वो भी चाय बना बना के कहते हैं कि सर जी हमें बड़ा मज़ा आता है, हल्की फुल्की होती है, सारा दिन की टेंशन वगैरह ख़त्म होती है। तो टेंशन ही होती है ना सारा दिन, कोई ना कोई मसला। अभी मैं एक ख़बर सुन रहा था टेंशन वाली, देखें कि जी अब पूरी दुनिया में पोलियो ख़त्म हो गया है। 3 मुल्क हैं जहाँ पे पोलियो रह गया है। कौन से जी? अफ़गानिस्तान, नाइजीरिया और पाकिस्तान। तो इस हिसाब से फिर बंदे को दुख तो होता है ना कि यार हम हर लिहाज से सबसे पीछे जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा पीछे जा रहे हैं। तो होता है, बहुत ज़्यादा होता है। अब कल मुझे बहुत एक और हुआ है कि जी जो पाउंड है, हमारा पाउंड पिछले हफ्ते जो है ये पाउंड के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपया वो 200 रुपये का एक पाउंड था, 200 रुपये का सर जी, देखें 200। और कल मैंने पता किया तो वो 213 रुपये का था। ठीक है, तो 13 यानी कि एक हफ्ते में 10 दिन में इसका, चूँकि हम डॉलर का ज़्यादा बताते हैं, इसका बताते नहीं है। डॉलर कम हुआ है थोड़ा सा, डॉलर 166 से कम होके 162 पे आया है डॉलर ना। तो ऐसी बातें होती हैं कि फिर जो है ना बंदे को थोड़ा सा रहता है। इसलिए हम कई दफ़ा चाहते हैं कि बिल्कुल बड़ी मज़े मज़े की वीडियो बनाएं। तो ये जो आप कहते हैं ना कि आप जी गाड़ी में वीडियो ना बनाएं, मैं आपको ये बताऊं, गाड़ी में वो मैंने फ़िक्स किया हुआ है और मेरी नज़र बिल्कुल ये देखें सामने है। मैं कोई ज़्यादा आपकी तरफ तो जो नहीं, सिर्फ गुफ्तगू कर रहा हूँ। काफ़ी दोस्तों ने कहा है कि सर जी गाड़ी में वीडियो ना बनाएं, तो मैं ये देखें दोनों हाथ मेरे जो है ना ये इधर वो फ्री है, और मेरी पूरी तवज्जो जो है वो गाड़ी की तरफ है। तो दोस्तों बात मैंने रात को थोड़ी सी एक कही थी आपसे कि कोयटा के जलसे के पोस्टपोन होने के इम्कानात बढ़ते जा रहे हैं। आज सुबह भी वो कह रहे थे कि जनाब इसका आप कोरोना के हवाले से जी बहुत ज़्यादा तशवीशनाक सूरत हाल हो गई है। तो पहले हुकूमत बड़ी खुश हो रही थी कि कोरोना ख़त्म हो गया है, जो ही जलसे जुलूसों का ऐलान हुआ है तो जनाब ये कोरोना भी आ गया है। कोरोना, हम ये कभी भी नहीं कहेंगे कि जी एहतियात ना करें, हम कभी भी अपने चैनल से ये बात नहीं कहेंगे कि एहतियात ना करो। वो तो देखें ना, जो हमें यकीन तो नहीं है ना, ये तो अफवाहें हैं कि जी कोरोना नहीं है, ये है वो है।
لیکن لوگ بیمار بھی ہو رہے ہیں، مر بھی رہے ہیں. ہمارے وکلاء بھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ ینگ ایج والے وکلاء بھی، کیونکہ ہمیں جب وکیلوں کا زیادہ پتہ چل جاتا ہے، لسٹ میں آ جاتا ہے کہ فلانا وکیل فوت ہو گیا فلانا، تو ہمیں بڑا پھر نا افسوس ہوتا ہے کہ یار یہ تو ریشو پہلے سے زیادہ ہے، پہلے سے زیادہ ہے. نوٹس ہمارے نوٹس بورڈ پہ ہائی کورٹ میں لگتے ہیں. تو یہ کبھی بھی ہم نہیں کہیں گے کہ نہیں جی نہیں حکومت یہ غلط کہہ رہی ہے، کرونا نہیں ہے نہیں ہے نہیں ہے. ہم تو یہ کہتے تھے کہ پہلے بھی کرونا تھا، حکومت نے بڑھا چڑھا کے لوگوں کو کہا کہ جی ہم نے بڑے اچھے انتظامات کیے ہیں اور ہم نے کرونا کنٹرول کر لیے، جبکہ انڈیا میں روز 60-70 ہزار بندے جو ہے نا کرونا سے مریض نکل رہے ہیں، اور ہمارے 200-300 اس طرح وہ ہو رہا تھا. تو باقی ملکوں میں بھی نکل رہے ہیں. برطانیہ میں ابھی دیکھیں نئی پالیسیاں لگائی ہیں انہوں نے، امریکہ میں لگا دی ہیں، اور پھر ایک لہر جس طرح وہ آئی ہوئی ہے اس طرح کی جو ہے نا باتیں کر رہے ہیں. تو اب اس حوالے سے کوئٹہ کے جلسے کو بھی یہ ایک مین وجہ بتا کے تو کہا جا رہا ہے کہ جی کرونا پھیلنے کا خطرہ ہو رہا ہے تو کوئٹہ کا جلسہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی SOPs کے ساتھ جو ہے نا اپنی ساری سرگرمیاں جاری رکھیں. کوئٹہ کا جلسہ بھی ہونا چاہیے، SOPs کا خیال رکھیں. وہاں وہ لگے ہوتے ہیں واک تھرو گیٹ، تو وہاں پہ آپ جو ہے نا کسی کو بھی بغیر ماسک کے اندر نہ جانے دیں، شرط رکھ دیں. ماسک بھی اب تو 10 روپے کا مل رہا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ جو جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں یہ ماسک بھی اپنے وہ ٹوپیاں جیسے بنا لیتے ہیں، اپنے سٹیکر بنا لیتے ہیں. ماسک بھی اپنے کلر، جھنڈے کے کلر کے بنا لیں. یہ بڑی اچھی میں تجویز دے رہا ہوں. تو ٹھیک ہے ان کو دیں، سارے لوگ باہر بیچیں، 10-10 روپے میں ماسک بیچیں. تو یہ بنا لیں، آئندہ کے جلسوں کے لیے بھی آپ ایسا کر سکتے ہیں. ماسک PTI والے اپنے بھی بنائیں. اور یاد آ گیا، کل ایک ویڈیو چل رہی تھی کہ وہ PTI کی ٹوپیوں میں نا ہیروئن پکڑی گئی ہے. بہت زیادہ ان PTI کی ٹوپیوں میں کوئی سمگلنگ ہو رہی تھی. تو بہرحال یہ تو معاشرتی برائیاں آپ کو پتہ ہے ساتھ ساتھ چلتی ہیں. تو دوسرا یہ ہے کہ وہ یہ جناب مجھے کہا جا رہا ہے کہ جی آپ غصے والی ویڈیو نہ بنائیں اور اپنا خیال کریں. اور کل میں نے وہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے بنائی کہ یہ کوئی ایکشن نہیں لیتے، ہمیشہ ڈیفینسو رہتے ہیں، اور یہ کبھی انہوں نے چڑھائی نہیں کی حکومت کے خلاف. اور یہ وہ میں نے غصے والی بنائی تھی، تو وہ انہوں نے مجھے کہا ہے کہ جناب آپ ایسی غصے والی ویڈیو نہ بنائیں، اور آپ اپنی جسٹس پارٹی کے اوپر بھی توجہ دیں. اور مسلم لیگ نون والے اگر آپ کے مشورے نہیں مانتے تو پھر آپ ان کو کیوں اتنا غصے میں آ کے کہتے ہیں؟ جیسے مریم نواز کی بیل کا مسئلہ ہے، تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جی وہ بیل کروا لیں. کسی کو جواز کیوں فراہم کرتی ہیں کہ جناب میں نے بیل نہیں کرانی؟ یہ ضد تو نہیں نا، آپ ضد تو نہیں نا کر سکتے. آپ دیکھیں کیا حال ہو رہا ہے، IG سندھ کا کیا حال ہوا ہے اور کیا حال ہو رہا ہے. تو یہ جو قانونی کارروائی ہے، جو آپ کے اوپر غلط ہے صحیح ہے، وہ لازمی آپ کریں. یہ لازمی چیز ہے، ٹھیک ہے نا. تو وہ ان کو ہم یہی مشورے دیتے ہیں، قانونی حوالے سے مشورے دے رہے ہوتے ہیں. اور باقی انشاءاللہ تعالی آپ کو پھر میں اگلی ویڈیو میں مزید کوئی اچھی باتیں کرتا ہوں. یہ آج جنرل گپ شپ کی ویڈیو تھی جو میں نے آپ کو گوش گزار کی ہے. چینل تو آپ سبسکرائب کر رہے ہیں، مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے. اور اس کی سالگرہ کا بھی پروگرام آپ کو انشاءاللہ نا میں 1-2 دن تک بتاؤں گا. اس کی سالگرہ منانی ہے قانونی TV کی. ٹھیک ہے جی، تھینک یو، خدا حافظ.